बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। इस वक्त पाकिस्तान समेत अहम तरीन ममालिक जो हैं वो अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। दूसरी जानिब सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अहम मुल्क को हमले की धमकी दे दी है और अहम जो है वजूहात की बिना पे इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज फ़लस्तीन में तैनात होने जा रही हैं। कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर पहले नाज़रीन कनाडा, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, फिर उसके बाद ये बरतानिया, और अब नाज़रीन जो यूरोपीय यूनियन है उन्होंने भी फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने का ऐलान कर दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा हौसले में आ गए हैं जब से पाकिस्तान के साथ उन्होंने दिफाई मुआहदा किया है। जब से पाकिस्तान की अफवाज जो हैं वो वहाँ पे दाखिल हुई हैं और नाज़रीन बताया जा रहा है कि इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान की तकरीबन 50,000 के करीब फ़ौज जो है वो सऊदी अरब में तैनात होगी। और दूसरा, पाकिस्तान की जानिब से अपने तबाकुन मिसाइल जो हैं वो अमरीकी ये जो सऊदी अरब के अड्डे हैं जहाँ पर जो पाकिस्तान के हवाले किया जौफ का फ़ौजी अड्डा है वहाँ पे उस एयरबेस के ऊपर भी पहुँचा दिए गए हैं। पाकिस्तान के थंडर तैयारों की इस वक्त और J-10C जंगी तैयारों की परवाज़ें वो भी इस वक्त सऊदी अरब के अंदर जारी हैं। जिसके बाद नाज़रीन शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो पहले सिर्फ मज़म्मत करते थे, अब पहली मरतबा मुरम्मत करने के हवाले से बड़ा बयान सामने आया है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि जब आपके पास पावर आती है या जब आपको हौसला मिलता है कि नहीं मेरे पीछे जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग हाथ है, तो उसके बाद जो है वो आप काफ़ी ज़्यादा जो है वो हौसले में आ जाते हैं। अब नाज़रीन, पहले तो आपको बताया कि अमेरिका के पास इनका जो है वो सिक्योरिटी मुआहिदा था, लेकिन अब पाकिस्तान के साथ ये हो चुका है और पाकिस्तान आपको पता है कि बड़ा जदीद तरीन जो वेपन है वो भी डेवलप करता है। मिसाइल्स हो गए या फिर टैंक्स हो गए या फिर दीगर जो हथियार हैं, रवायती जो वार हेड्स हैं रवायती जंग के लिए, वो भी पाकिस्तान के पास बड़े स्टेट ऑफ द आर्ट हैं। तो अब जो है वो जो ख़ास तौर पे नाज़रीन मगरबी किनारा है उसके हवाले से मोहम्मद बिन सलमान ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अगर मगरबी किनारे पर हमला हुआ या मगरबी किनारे में जो है वो फ़लस्तीनियों का कत्लेआम करने की कोशिश की गई तो सऊदी अरब जो है वो अब ताकत से रोकेगा। नाज़रीन, ये पहला मौका है कि सऊदी अरब की जानिब से ताकत से रोकने का जवाब दिया गया है। अदरवाइज़ आपको पता है कि सऊदी अरब की जानिब से पहले मज़म्मतें ही की गई हैं आज तक, लेकिन पहली मरतबा एक ऐसा बयान दिया गया है कि जिससे ये पता चलता है कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तानी फ़ौज के आने से हौसला मिला है। और इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली है वहाँ पर इस वक्त गैर मामूली चीज़ें हो रही हैं। एक तो नाज़रीन जो अहम ममालिक है जब से उन्होंने फ़लस्तीन को आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पे तस्लीम करने का ऐलान किया है, उसके बाद से लेकर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि ये उनका अपना है, मैं उस ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनूंगा। लेकिन अंदर खाते नाज़रीन चीज़ें कुछ और तरह की हो रही हैं। जो तुर्की के सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान वो भी अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर वो मौजूद हैं और तकरीबन 7 जो इस्लामी ममालिक के सरबराहान हैं उनकी मुलाकात का शेड्यूल जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ जारी किया गया है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये जो इस वक्त फ़लस्तीन को आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम करने के हवाले से चीज़ें चल रही हैं, अब फ़ैसला ये हो चुका है, अमेरिका को भी अंदाज़ा है कि जब इतने स्ट्रॉन्ग कंट्रीज़ इसको आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम करेंगे तो फिर मामलात जो हैं वो बड़े कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं। इसीलिए मुस्लिम ममालिक की जो फोर्सेस हैं उसमें अमन फ़ौज के हवाले से नाज़रीन पाकिस्तान की फ़ौज लीड करने के लिए दाखिल हो सकती है फ़लस्तीन के अंदर, और इसका फ़ैसला भी हो चुका है कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो फ़लस्तीन के अंदर दाखिल होगी। और पाकिस्तान तो ये मौका ढूंढ रहा है। पाकिस्तान तो अरसा, ये मेरे ख्याल में पाकिस्तानियों की बड़ी ख्वाहिश होगी अरसा दराज से अफवाज पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान जो है वो अमन मिशन के लिए
وہاں پہ داخل ہوگا اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ وہاں سے افواج دوسری جو ہیں وہ نکلیں گی۔ اب صورتحال یہ ہے ناظرین کہ پاکستان جو ہے وہ بالکل 11 منٹ کی دوری پر اپنے تباہ کن میزائلوں اور جنگی طیاروں کے ساتھ موجود ہے۔ دوسری جانب مصر جو ہے وہ بھی اس وقت اپنی فوج کو تیار رکھے ہوئے ہے۔ ترکی کے ساتھ اگر معاملات خراب ہوتے ہیں، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پہ ترکی کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے، تو ایسے میں ترکی چونکہ ناٹو اتحاد کا حصہ ہے اور اگر اس کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو پھر جو اہم شک ہے کہ ایک ناٹو ملک کے اوپر حملہ جو ہے پورے ناٹو ممالک کے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا، تو پھر ناٹو کو میدان میں آنا پڑے گا۔ اگر ناٹو جو ہے وہ میدان میں نہیں آتا تو پھر مجبوراً یہ تمام کے تمام ممالک جو ہیں یہ تتر بتر ہو سکتے ہیں اور یہ ناٹو کا شرازہ بکھر سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اب یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ پاکستان اور اس کے بعد ناظرین ترکی ہے، اس کے بعد ممکنہ طور پہ مصر ہے، سعودی عرب ہے اور کچھ اور عرب کنٹریز ہیں، ان کی افواج جو ہیں وہ امن مشن کے لیے، امن بحال کرنے کے لیے وہاں پہ داخل ہو سکتی ہے۔ آج یورپی یونین نے پورے یورپی یونین نے باقاعدہ طور پہ اعلان کیا ہے فلسطین کو آزاد اور خود مختار ریاست تسلیم کرنے کے لیے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ فلسطین کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس کی ریہیبلیٹیشن کے لیے، اس کی تعمیر نو کے لیے ہم جو ہے وہ ایک فنڈ بھی قائم کریں گے اور اس کو جو ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ یورپی یونین فنڈنگ کرے گی، اس کی تعمیر نو کے لیے اس کو آزاد اور خود مختار ریاست کے طور پہ تسلیم کیا جائے گا۔ دوسری جانب ناظرین ترکی کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان سے آج جو ہے وہ انٹرویو کیا گیا، تو اس انٹرویو کے دوران بھی ان سے پوچھا گیا کہ حماس کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں، جس طرح سے امریکہ ان کو ٹیررسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کرتا ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے پہلے بھی اپنا بیان دیا تھا اور اب بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ میں انہیں ٹیررسٹ نہیں سمجھتا، بلکہ میں انہیں ایک مزاحمتی گروپ جو ہے وہ یہ سمجھتا ہوں، میں اس بارے میں امریکہ سے اتفاق نہیں کرتا ہوں۔ تو ناظرین پاکستان سمیت جو مسلم لیڈرز وہاں پہ موجود ہیں، لگتا ہے کہ اب اندازہ ہو چکا ہے امریکہ کو بھی کہ اگر اب یہ تمام کی تمام مسلم ناٹو اکٹھی ہو کر حملہ آور ہو جاتی ہے تو نہ صرف یہ کہ دو ریاستی حل اس کا ختم ہو جائے گا، بلکہ مکمل طور پہ جو فلسطین ہے اس کو ریسٹور کرنا پڑ جائے گا۔ تو اب انہوں نے فوری طور پہ بچانے کے لیے ایک تو یہ مہم شروع کر دی ہے۔ اب مسلم ممالک کے ساتھ ممکنہ طور پہ یہ جو نیا مسلم ناٹو اتحاد ہے، ناٹو طرز کا اتحاد ہے، اس کو ناظرین امریکہ جو ہے وہ اپنے تحفظات دور کرنا چاہتا ہے کہ امریکہ کو اس سے خطرات نہیں ہوں گے۔ دوسرا جو ہے وہ اگر یہ مسئلہ یہ فلسطین حل ہو جاتا ہے تو پھر دیگر معاملات جو ہیں اس کی طرف دیکھا جائے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں یہ مسئلہ فلسطین نہیں بلکہ دیگر جتنے بھی نا حل پذیر معاملات ہیں، جس میں مسئلہ کشمیر بھی سر فہرست ہے، یہ وہ تمام مسائل ہیں جن کو حل کرنے کے لیے کوشش کی جا سکتی ہے اور مسلم ناٹو جو ہے اس کو لیڈ اس وقت پاکستان کر رہا ہے۔ تو آنے والے دنوں کے اندر ناظرین یہ آپ کو مسئلہ کشمیر حل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ایسے ہی راجناتھ سنگھ کی جانب سے نہیں کہا گیا کہ جی ہمیں تو کشمیر کے اوپر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود ہی ہمارے ساتھ شامل ہو جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے، لیکن اس وقت تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہو چکی ہیں کہ ناٹو اتحاد پاکستان یعنی مسلم ممالک کا جو اتحاد ہے یہ مکمل ہو کے جب اس میں دیگر طاقتور ممالک شامل ہوں گے۔ ناظرین طاقتور ممالک سے مراد یہ ہے کہ ان کے پاس پیسہ ہے لیکن ان کے پاس جو ہے وہ نہ ٹیکنالوجی ہے نہ مضبوط فوج ہے، تو اس صورت میں ان کو ایک مضبوط فوج جو ہے وہ مل سکتی ہے اور ٹیکنالوجی بھی مل سکتی ہے۔ تو یہ ناظرین بہت بڑے بڑے فیصلے ہو چکے ہیں۔ ان قریب آپ کو اس کے اندر یعنی اگلے سال ڈیڑھ سال کے اندر، بہت لمبا ٹائم نہیں ہے، انشاءاللہ پاکستان آپ کو راکٹ کی طرح ترقی کی منازل طے کرتا ہوا دکھائی دے گا۔ بڑا ڈرامیٹکلی چیزیں جو ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔